Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dear students, Assalamu alaikum. Welcome to this new session of ours today. Our topic today is what is an essay, or how we can define an essay. अज़ीज़ तलबा व तालिबात, बेटे आज हमारा मौजू जो है मज़मून निगारी। मज़मून क्या होता है, मज़मून की हैत, शक्ल व सूरत और इसकी बनावट कैसी होती है। मज़मून को हम डिफ़ाइन करेंगे थ्योरेटिकली पहले, फिर हम ताकि अमली तौर पर जो है मज़मून निगारी के ताकि काबिल हो सकें। डेफिनेशन ऑफ एन essay. An essay is a specific discussion or debate on a topic from a specific point of view. An essay is generally a piece of writing that gives the author's own argument. बेटे मज़मून एक क्या है? एक मज़मून या शिज़रा जिसे आप कहते हैं, एक आर्टिकल जिसे आप कहते हैं, वो मखसूस एक बहस का नाम है। डिबेट भी कह सकते हैं आप इसको, बहस मुबाहिसा भी कह सकते हैं, तहरीर भी कह सकते हैं। ऑन अ टॉपिक, किसी ऐसे मौजू पर, फ्रॉम अ स्पेसिफिक पॉइंट ऑफ व्यू, जो एक मखसूस नुक्ता नज़र से, क्यों, वजह क्या है, ये मखसूस नुक्ता नज़र को क्यों शामिल किया गया है कि देखें, हर तहरीर कुनिंदा जो है वो अपने अपने ख़यालात का इजहार करता है, उसका अपना नुक्ता नज़र होता है और हर फ़र्द का एक नुक्ता नज़र दूसरे फ़र्द से मुख्तलिफ हुआ करता है। किसी भी मौजू पर, मौजू का एक ही क्यों ना हो, दो लिखने वाले उस पर कभी जो है वो एक नहीं होंगे। कहीं कहीं पॉइंट से एक होंगे, लेकिन कहीं ना कहीं उनके नुक्ता नज़र में फ़र्क आ जाएगा। तो किसी मखसूस मौजू पर किए गए मखसूस अंदाज में किसी बहस मुबाहिसे का नाम जो है वो मज़मून निगारी है। एक ऐसी तहरीर जिसमें किसी ख़ास मौजू पर ख़ास अंदाज में जो है बहस मुबाहिसा किया गया हो, उसको हम मज़मून कहते हैं। एन essay इज़ देयरफॉर अ पीस ऑफ राइटिंग, ये तहरीर का एक टुकड़ा है, दैट गिव्स द ऑथर्स ओन आर्गूमेंट, जिसमें मुसन्निफ़ के, लिखने वाले के, तहरीर कुनिंदा के अपने ख़यालात जो हैं, अपनी उसकी इमेजिनेशन जो है, अपनी जो उसके दलाइल हैं, अपनी जो स्टेटमेंट्स हैं, अपना जो व्यू पॉइंट है, उसको वो पेश करता है। बट दिस डेफिनेशन इज़ वॉग, ये डेफिनेशन कदरे जो मुबहम है, ओवरलैपिंग विद दोज ऑफ ए पेपर, क्योंकि ये किसी रिसर्च पेपर से जो है वो थोड़ी क्लैश इसका है, आर्टिकल से क्लियर नहीं करती है उसको पम्फलेट और ए शॉर्ट स्टोरी। तो फिर उसमें तो अगर हम इस तरह से देखें तो ये शॉर्ट स्टोरी की डेफिनेशन भी यही बन जाती है। तो फिर हमें मज़ीद इसको क्लैरिफाई करने के लिए अभी कुछ और जो है वो डेफिनेशंस की ज़रूरत है, जो हम आगे देखते हैं। डियर स्टूडेंट्स, एन essay has been defined in a variety of ways by different people at different times. One definition is that an essay is a prose composition with a focused subject of discussion, कि एक ये भाई एक तहरीर है जो यकीनन नसरी तहरीर है, composition with a focused subject of discussion, जिसमें एक मुर्तकिज़ किस्म का, मखसूस किस्म का जो है मौजू जो है उसको ज़ेर बहस लाया जाता है। और अलॉन्ग सिस्टमेटिक डिस्कोर्स, या एक तवील मुनज़ब्त किस्म की जो है वो बहस, बातचीत, डिस्कोर्स, डायलॉग टाइप। एल्डस हक्सली एक बड़े मरूफ हमारे भाई ये तहरीर करने वाले हैं, मज़ामीन तहरीर करने वाले हैं, शॉर्ट स्टोरीज़ भी इन्होंने लिखी और ये बड़े शानदार मज़ाहिया मज़ामीन लिखने में बड़े मारूफ हमारे प्रोज़ राइटर हैं। ए लीडिंग एसेइस्ट, जो एक मारूफ हमारे मज़मून निगार हैं, नोट्स दैट द essay इज़ अ लिटरेरी डिवाइस, एक ऐसा अदबी आला है, एक ऐसी डिवाइस है, फॉर सेइंग आलमोस्ट एवरीथिंग अबाउट आलमोस्ट एनीथिंग, तो आप कुछ भी बात कर सकते हैं किसी भी मौजू पर, तो दैट इज़ कॉल्ड एन essay। एंड एड्स दैट, और फिर इसकी तशरीह करते हुए आगे कहते हैं एल्डस हक्सली, बाय ट्रेडिशन आलमोस्ट बाय डेफिनेशन द essay इज़ ए शॉर्ट पीस, ये एक मुख्तसर तहरीर होती है,
یہ شارٹ اسٹوری سے اس لیے مختلف اس کو رکھا جاتا ہے، دیکھیں کہ یہ ایک مختصر جو ہے وہ بحث مباحثے کا ایک ٹکڑا ہے جو تعریف کے لحاظ سے بھی اور روایت کے اعتبار سے بھی دونوں طرح سے ہی اسے مختصر رکھا جاتا ہے. لیکن آپ کسی بھی موضوع پر کچھ بھی لکھ دیں تو دیٹ ول بی کالڈ این ایسے. تو کوئی بھی تحریر ایسی جو آپ کے اپنے خیالات پر مبنی ہو اور مختصر ہو، شارٹ ہو، اتنی لمبی نہ ہو کہ وہ ایک ٹریٹائز بن جائے. ٹریٹائز جو ہے وہ بہت لینتھی ہوتا ہے، مضمون سے بہت طویل ہوتا ہے، جیسے سائنٹیفک ٹریٹائزز ہوتے ہیں بہت طویل جرنیلز کی شکل میں لکھے جاتے ہیں، یا ریسرچ پیپر جو ہے وہ بہت طویل ہوتا ہے. اور اسی طرح سے جو ہے وہ ہمارے کئی سائنٹیفک تحریریں جو ہیں وہ بہت طوالت رکھتی ہیں، کئی چیپٹرز بن جاتے ہیں. تو وہ تو کتاب کی شکل میں پھر ہو جائیں گے، یا انہیں ہم پمفلٹس کہیں گے یا میگزینز کہیں گے. دے ول ناٹ کالڈ بی ایسیز. ایسے کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ مختصر ہوتا ہے لیکن یہ کسی بھی موضوع پر ہو سکتا ہے، اور یہ ایک فوکسڈ قسم کی مخصوص جو ہے وہ آرگومنٹیٹیو ٹائپ تحریر ہوتی ہے. تو یہ بیٹے اس کی کانسیپٹ کو واضح کرنے کے لیے کچھ ایک دو اس کی بنیادی ڈیفینیشنز ہیں. اب ہم اس کی ڈسکشن کو جو ہے وہ آگے اس کی تفصیل کو دیکھتے ہیں تاکہ یہ ہمارا تصور جو ہے مزید وہ واضح ہو جائے ذہن میں، تاکہ ہم اس کو پریکٹیکلی جو ہے جب خود بیٹھیں تحریر کرنے تو ہم اب کوئی جھجک ہمارے اندر جو ہے وہ باقی نہ رہے. Dear students, now we come on to the point of the classification of essays. Essays have traditionally been subclassified as formal and informal type. Formal essays are characterized by serious purpose, dignity, logical organization, length. دیکھیں یہ فارمل بیٹے جو مضامین ہیں یا مضمون نگاری ہے اس کو عمومی طور پر روایتی طور پر دو کیٹیگریز میں تقسیم کرنے کا رواج ہے. ایک کو ہم فارمل ایسیز کہتے ہیں، دوسرے کو ہم انفارمل ایسے کہتے ہیں. یہ جو فارمل ایسے ہوتا ہے اس میں زبان کی جو ہے نا خاص طور پر دھیان رکھا جاتا ہے. اٹ از ویری ویری فارمل اور آفیشیس لینگویج، مصنوعی قسم کی زبان ہوتی ہے اور سیریس قسم کا پرپز ہوتا ہے. پھر اس میں ڈگنیٹی کا دھیان رکھا جاتا ہے، ایریلیونٹ کوئی بات نہیں کی جاتی، لاجیکل قسم کی باتیں کی جاتی ہیں، سائنٹیفک قسم کی، سسٹمیٹک قسم کی، اور یہ طویل نہیں ہوتا ہے، لینتھ کا بڑا دھیان رکھا جاتا ہے. ویئر ایز دا انفارمل ایسے از کریکٹرائزڈ بائی دا پرسنل ایلیمنٹ، جیسے ہم سیلف ریویلیشن یا انڈیویجول ٹیسٹس اور ایکسپیرینسز کہتے ہیں، یہ کانفیڈینشیل مینر کہتے ہیں. ہیومر ہوتا ہے اس میں، گریسفل سٹائل ہوتا ہے، ریمبلنگ سٹرکچر ہوتا ہے، انکنوینشنلٹی اور نویلٹی آف تھیم وغیرہ وغیرہ. یہ اس کی کچھ خصوصیات ہیں انفارمل ایسے کی. اب جب ہم کمپیئر کرتے ہیں بیٹے تو میں آپ کو پہلے اس کی بتا دوں تھوڑا سا. یہ جو انفارمل ایسے ہوتا ہے یہ اصل میں غیر رسمی زبان ہوتی ہے اور اس کا کنٹینٹ بھی غیر رسمی ہوتا ہے. یہ اصل میں آپ کا پرسنل یا پرائیویٹ ایسے کہلاتا ہے، جس کے اندر جو تحریر کنندہ ہے، مصنف ہے، وہ بیٹے اس کی ذاتی معلومات، جیسے ہم اس کی زندگی کے یا اس کی ذات کے اندر کے خیالات ہیں، وہ سیلف ریویل کرتا ہے، سیلف ریویلیشن اس میں ہوتی ہے، آپ کے ذاتی تجربات اس میں بیان ہوتے ہیں. یہ کبھی کبھی اس میں ہیومرس ٹچ بھی آ جاتی ہے، جیسے ایلڈرز ایگزلی کی تعریف کا ہم نے ذکر کیا تو وہ خود بہت اچھا مزاح نگار. اسی طرح یہاں گریسفل سٹائل بھی ہوتا ہے، لیکن یہ ریمبلنگ سٹرکچر کو شو کرتا ہے. جیسے دیکھیے فارمل جو تھا نا اس میں سٹرکچر کا بہت دھیان رکھا جاتا ہے، جملوں کی بناوٹ، ٹینسز، ہر چیز بڑی وہ ہوتی ہے پوری بناوٹ کے ساتھ، ہر چیز پرفیکشن کا دھیان رکھتے ہیں. جبکہ یہاں جو ہے نا ریمبلنگ سٹرکچر ہوتا ہے، ٹوٹ پھوٹ کا شکار، کبھی کوئی جملے کی گرامر ادھر کر دی کبھی ادھر کر دی تو کوئی کچھ فرق نہیں پڑتا. تو یہ یہاں جو ہے وہ کوشش کی جاتی ہے کہ نئے نئے موضوعات جو ہیں ان کو جو ہے وہ اپنے تحریر کا موضوع بنایا جائے. تو بیٹے اگر ہم ان کو کمپیئر کریں فارمل اور انفارمل کو، تو یہ گویا بیٹے جو فارمل ایسیز ہیں ایک سیریس ٹائپ آف ایسے کی کیٹیگری میں آتے ہیں. ان کی ٹون سیریس ہوتی ہے، ان کا سٹرکچر جو ہے وہ بالکل روایتی طور پر بے حد سخت قسم کا ہوتا ہے، سٹرکٹ ہوتا ہے، موضوعات بڑے محدود ہوتے ہیں. جبکہ دوسری طرف جو انفارمل ہے اٹ از این اوپننگ،
यहाँ वसी दुनिया होती है, आपकी इमेजिनेशन यहाँ इन्वॉल्व होती है, सीरियसनेस की ज़रूरत महसूस नहीं की जाती है। आप जो है वो खुले दिल से, जिसे आप कहते हैं, अपने ख़यालात का इजहार करते हैं। स्ट्रक्चर को भी बाज़ औक़ात डिविएट कर दिया जाता है, ऊपर नीचे करके सेंटेंसेस को लिखा जाता है, कोशिश की जाती है कि नए नए मौज़ूआत शामिल किए जाएं। तो ये थोड़ा क्रिएटिव टाइप होता है जो इनफॉर्मल ऐसे होता है। अगरचे फॉर्मल भी क्रिएशन तो है, लेकिन वो महदूद पैमाने पर क्रिएशन है, जहाँ इमेजिनेशन को, फैंसी को दखल नहीं दिया जाता, वहाँ फैक्ट्स एंड फिगर्स पर बात की जाती है। ये यहाँ जो है आप फैंसी और इमेजिनेशन जो हैं इनफॉर्मल ऐसे में, वो आपके पूरे अरूज पर होते हैं। And dear students, to familiarize you people with the genre of essay, it is essential to have a very brief look at the beginning or the origin or the base of this special term, that is essay. अज़ीज़ तलबा व तालिबात, बेटे बात ये है कि देखें, जैसे आप नज़म से वाक़फ़ हैं, आपको पता है नज़म क्या होती है, आपको पता है एक जो है वो ड्रामा क्या चीज़ है, थोड़ा बहुत आप जानते हैं, आपको पता है बाकी फॉर्म्स ऑफ लिटरेचर क्या हैं। अब ये मज़मून जो है, ये मज़मून निगारी कहाँ से इसका आगाज़ हुआ, ये इसकी जो ओरिजिन है, बुनियाद है, वो क्या है, इसको बेहद मुख्तसर करके जो है वो हम यहाँ देखेंगे। द वर्ड ऐसे डिराइव्स फ्रॉम द फ्रेंच इन्फिनिटिव एसेयर, मीनिंग टू ट्राई आर टू अटेम्प्ट। बेटे ये जो लफ्ज़ ऐसे का लफ्ज़ है, अंग्रेज़ी ज़ुबान में मुस्तअमिल है, ये फ्रेंच एक लफ्ज़ से माखूज़ है, जिसका मानी जो है ट्राई करना, कोशिश करना, अटेम्प्ट भी वही कोशिश करना, तो एसेयर से वहाँ से लेते हैं। इन इंग्लिश ऐसे फर्स्ट मेंट ए ट्रायल। इंग्लिश में जब इसका मफ़हूम शुरू में डिक्शनरी मीनिंग लिया गया तो इससे मुराद था किसी मुश्किल का सामना करना, और एन अटेम्प्ट या कोई कोशिश। एंड दिस इज़ स्टिल एन अल्टरनेटिव मीनिंग, और ये आज कल भी ये मुस्तमिल है अटेम्प्ट जो है। द फ्रेंच मैन माइकल डी मोंटेग 1533 to 1592, he was born in 1533 and died in 1592, was the first author to describe his work as essays. He used the term to characterize these as attempts to put his thoughts into writing, and as essays grew out of his commonplacing. बेटे ये मोंटैग साहब जो थे, ये पहले फ्रेंच राइटर थे जो 1533 में पैदा हुए और 1592 में इनकी वफ़ात हुई। तो ये इन्होंने छोटे छोटे टुकड़े अपनी तहरीर के लिखे, ये तनकीदी किस्म के मज़ामीन थे। इनको जो है उसने अपने एसेज़ का नाम दिया पहली बार दुनिया में। ये यानी बाबा आदम है इस मज़मून निगारी का। मोंटैग जो है फ्रेंच मैन था, वहाँ से फ्रेंच से ये जो है ये ऐसे जो था बहसियत एक फॉर्म ऑफ राइटिंग के, वो इंग्लिश लैंग्वेज में, इंग्लिश लिटरेचर में फिर ये इंट्रोड्यूस हुआ। ओरिजिन ऑफ द ऐसे continues in this portion. Montaigne began to compose his essays in 1572. The first edition, entitled Essays, spelling ज़रा ये फ्रेंच है, was published in 2 volumes in 1580. For the rest of his life, he continued revising previously published essays and composing new ones. Francis Bacon's essays, published in book form in 1597, 1612 and 1625, were the first works in English that described themselves as essays. बेटे ये मोंटैग साहब ने जो फ्रेंच राइटर थे, एसेइस्ट थे, इन्होंने 1580 में जो है वो अपनी 2 कलेक्शंस एसेज की शाया की। पहली 1572 में, दूसरी जो है उसका एडिशन 1580 में, और ये मुसलसल जो है ये ऐसे लिखते रहे मुख्तलिफ़ किस्म के। फ्रांसिस बेकन जो हैं, लॉर्ड फ्रांसिस बेकन, हमारे अंग्रेज़ी के जो पहले एसेइस्ट हैं,
انہوں نے بک فارمز میں یہ 3 جو ہیں وہ ورژنز اپنے کلیکشن آف ایسیز کے پیش کیے. جو پہلا جو تھا 1597 میں، دوسرا 1612 میں، اور تیسرا جو ہے ورژن 1625 میں. تو یہ ہمارے انگریزی کے پہلے مضمون نگار ہیں لارڈ فرانسس بیکن. بین جانسن فرسٹ یوز دا ورڈ ایسیسٹ in English in 1609 according to the Oxford English Dictionary. بین جانسن ہمارے یہ اچھے ڈرامہ نگار ہیں. انہوں نے پہلی بار جو ہے لفظ ایسیسٹ کا استعمال کیا 1609 میں یہ انگلش لینگویج کی ہسٹری میں. Dear students, in this very brief discussion, what is an essay? We have seen that an essay is a small piece of writing in which the writer gives vent to his own point of view. He writes about his thoughts about a topic in a short, precise manner. We also talked about the origin and the classification of an essay. And we noted that the essay was indeed initiated by a French essayist named Montaigne. And in English, it was Sir Francis Bacon who started writing essays in English, then popularized by other writers in the 17th and 18th century. عزیز طلبہ و طالبات، بیٹے آج ہمارا موضوع جو تھا پھر انتہائی مختصر گفتگو رہی. اس سیشن میں ہم نے دیکھا کہ ایک مضمون ہوتا کیا ہے، اس کی ڈیفینیشن پر ہم نے نظر دوڑائی. پھر ہم نے اس کی کلاسیفیکیشن کو دیکھا کہ کیسے ایک مضمون کو ہم فارمل مضمون کیا ہوتا ہے اور انفارمل مضمون کیا ہوتا ہے. پھر ہم نے اس کی جو انتہائی مختصر جو اس کی ہسٹری ہے، تاریخ ہے کہ اس کی بگننگ کیسے ہوئی جی مضمون کی، جو اگرچہ ہمارے متعلق نہ تھی لیکن کبھی کبھی یہ آبجیکٹیو ٹائپ میں یہ سوال امتحان میں پوچھ لیا جاتا ہے کہ ہو واز دا بگنر آف این ایسے. تو یہ ٹرم کہاں سے رواج پائی، اس کے معنی کیا ہیں. تو فار دا سیک آف ایگزامینیشن یہ حصہ جو ہے وہ ہمیں شامل کیا میں نے. تو بیٹے وی کم ٹو دا کنکلوژن آف آور ڈسکشن ٹوڈے. Thank you very much for participating in this session. Inshallah, see you in the next session. Till then, it is Allah Hafiz and goodbye. Thank you again.